کہ حکومت کے لیے اپنے خرچ پر مندر تعمیر کرنا جائز نہیں ہے۔ مندر نہیں بننا چاہیے، جو ہے انہیں رہنے دیں، نئے نہیں بننے چاہیے۔ کہ ہم مدینے کی ریاست بنانے جا رہے ہیں، تو کیا مدینے کی ریاست میں آج تک کوئی مندر دکھا سکتے ہیں؟ नमस्कार, जय श्री राम। मेरी मातृभूमि चैनल पर स्वागत है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने इस्लामाबाद में श्री कृष्ण मंदिर के निर्माण के लिए 10 करोड़ रुपए की ग्रांट की घोषणा की। इनके इस घोषणा के तुरंत बाद पाकिस्तान के मुल्लाओं को, मौलियों को और उलेमाओं को मिर्ची लगी। उन्होंने सरकारी खर्चे पर निर्माण होने वाले इस मंदिर का विरोध किया। ऊपर पर ये लोग ये कहते हैं कि माइनॉरिटीज़ के मंदिर निर्माण का उनका विरोध नहीं है, मगर विरोध करने के लिए वो लोग पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का और इस्लाम के कट्टरपंथी नियमों का सहारा लेते हैं। और भारत में मुसलमान सबसे बड़ी माइनॉरिटी है, लगभग 15%। भारत में मुसलमान सबसे ज़्यादा सुरक्षित है और उन्हें वो सारे हक मिलते हैं जो सभी बाकी भारतीयों को मिलते हैं, मगर फिर भी भारत से गद्दारी करके एक अलग इस्लामिक राष्ट्र बनाने के बाद भी पाकिस्तान हमेशा भारत पर ये आरोप करता रहता है कि भारत में माइनॉरिटीज़ को हक नहीं मिलते। मगर जब खुद को माइनॉरिटीज़ हिंदुओं को मंदिर बनाकर देने की बात आई तो इन कट्टरपंथी पाकिस्तानियों ने अपने असली रंग दिखाने चालू किए। इनके अंदर का वो कट्टरपंथी घिनौना चेहरा बाहर आया। तो आइए ये वीडियो देखते हैं जिसमें पाकिस्तानी मीडिया इस्लामाबाद में मंदिर निर्माण को होने वाले विरोध पर चर्चा कर रहा है। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मंदिर की तामीर का मामला सियासी और मजहबी रहनुमाओं की जानिब से मुखालिफत के बाद ज़रा मुतनाज़ सा हो गया है। तो नाज़रीन, ज़मीन तो 2017 में मकामी हिंदू काउंसिल को दे दी गई थी, मगर इस पर शोर मौजूदा वज़ीर आज़म की जानिब से उसकी तामीर के लिए कुछ रकम देने के ऐलान के बाद शुरू हुआ है। सबसे पहले इस पर पंजाब असम्बली के स्पीकर परवेज़ इलाही साहब ने आवाज़ उठाई है, जिसके बाद कई सियासी लीडर्स ने उनकी हिमायत की है, जिनमें वफाकी वज़ीर बराए इत्तलात भी हैं। मगर कई रहनुमा उनकी सोच के ख़िलाफ़ भी हैं और उनका मानना है कि मंदिर की तामीर से कोई हर्ज नहीं है। इलाही साहब की वीडियो सोशल मीडिया पर आने के बाद मजहबी तबके की जानिब से भी इस पर बात शुरू हो गई है। एक वकील साहब तो अदालत भी पहुंच गए। खैर, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने ट्वीट किया है कि हुकूमत के लिए अपने खर्च पर मंदिर तामीर करना जायज़ नहीं है। इस्लामी रियासत में गैर मुस्लिमों को अपनी आबादी वाले इलाके में इबादतगाह बरकरार रखने का हक है। पाकिस्तान जैसा मुल्क जो सुलह से बना है, वहाँ ज़रूरत के मुताबिक नई इबादतगाह बना सकते हैं। ऐसे ही कुछ मौक़िफ़ सामने आए मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का, जिन्होंने हुकूमत से तामीर का फ़ैसला वापस लेने का मुतालबा किया। रियासत मदीना का टाइटल लगाकर बुतकदे बनाए जाएंगे। तो इस हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि इस इक़दाम को फ़ौरन वापस लें। हम जो भी गैर मुस्लिम पाकिस्तान में रहते हैं उनके हुकूक को तस्लीम करते हैं। वो अपनी इबादतगाहों में अपने तरीक़े पर इबादत कर सकते हैं। वो अपनी ज़मीन पर जहाँ उनकी आबादी हो अपनी मर्ज़ी से अपनी इबादतगाह बना सकते हैं, लेकिन इस्लाम की 1450 साल तारीख़ या इससे ज़्यादा तारीख़ में ये नहीं हुआ कि मुस्लिम हुकूमत ने बुतकदा बनाया हो। पाकिस्तान में तकरीबन तमाम मकातिब फ़िक्र की राय एक सी ही है। सुनिए। रियासत अगर ऐसा करेगी तो कल हम किसी भी इलाके में गवर्नमेंट से मुतालबा करेंगे कि यहाँ के लोग, मसलन एक इलाका है वहाँ के लोग गरीब हैं, वहाँ मस्जिद की ज़रूरत है, इमाम बारगाह की ज़रूरत है, तो क्या रियासत उस ज़रूरत को पूरा करके और उस गांव में, उस इलाके में सरकारी सरपरस्ती में मस्जिद, इमाम बारगाह बना के देगी? ज़रूरत है तो वो अपने पैसों से बनाएं,
अपने वसाइल से जो है वो मंदिर बनाने की मैं समझता हूँ कोई मुमानियत नहीं है। अच्छा नाज़रीन, तो ये उलमा की राय है और सियासतदानों की राय है, मगर इस्लामाबाद में रहने वाले अवाम इस मामले को कैसा देखते हैं, उनकी क्या राय है, ये भी जान लीजिए। इस्लाम में तो हमें आज़ादी है, हर मज़हब के साथ आप जो है ना शफ़क़त के साथ, प्यार के साथ रह सकते हैं। जो यहाँ पे अवेलेबल मंदिर हैं इनके वो काफ़ी हैं, और बाकी अगर गवर्नमेंट अपने हिसाब से कुछ सोच रही है तो वो मैं भी उसको भी कुछ नहीं कह सकता हूँ। मंदिर नहीं बनना चाहिए, जो है उन्हें रहने दें, नए नहीं बनने चाहिए। मंदिर बनने में हर्ज तो कोई नहीं है, अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ है और हमारे आइन में भी ये है कि हमने अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ देना है। लेकिन उसमें एक ये चीज़ है, क्योंकि हमारी एक इस्लामिक स्टेट है, तो वहाँ पे कोशिश ये करनी चाहिए कि जो मंदिर बन रहा है, एक तो वो अक़लियत जो है वो अपने फंडिंग पे करे, ख़ुद ज़मीन परचेज़ करे, और सेकेंडली जो है ना बैतुल माल या हुकूमत जो सपोर्ट कर रही है, ये इनको नहीं करना चाहिए। मंदिर बनने में कोई हर्ज नहीं है, अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ यकीनन हासिल है पाकिस्तान में, लेकिन इशू ये है कि यहाँ पे कम्युनिटी इतनी ज़्यादा नहीं है उनकी। तो मेरा ख्याल है कि ये कम्युनिटी जहाँ पे ज़्यादा है, जैसे सिंध हो गया, कराची, जहाँ पे ज़्यादा है उनकी तादाद, तो ऑब्वियसली वहाँ पे अगर बने तो ज़्यादा बेहतर है। इसी इस्लामाबाद में मंदिर की तामीर के हवाले से हम बात कर रहे हैं, तो इस वक्त मुझे नूरुल हक कादरी साहब ज्वाइन कर चुके हैं। नूरुल हक कादरी साहब, सर मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के भी तमाम उलमा की गुफ्तगू भी आप सुन रहे होंगे, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने भी इस पर बात की है, तकी उस्मानी साहब ने भी अपना ट्वीट किया है इस पर। सर आपकी ज़ाती राय क्या है इस मामले पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ज़ाती राय से पहले मैं थोड़ा सा इसकी जो हक़ाइक़ है थोड़ा सा बता देता हूँ। ये 2017 में हिंदू कम्युनिटी ने ह्यूमन राइट्स कमीशन को कहा, फिर उन्होंने उस वक़्त सीडीए को और हुकूमत को कहा, उन्होंने एक प्लॉट हिंदू कम्युनिटी को अलाट कर दी है, और वो प्लॉट फिर जो अक़लियती अरकान असम्बली है उन्होंने मिनिस्ट्री रिलीजियस अफेयर एंड इंटरफेथ हार्मनी को कहा कि जो हमारा इंटरफेथ हार्मनी का विंग है जो कि गैर मुस्लिम को डील करता है, तो उन्होंने कहा कि वहाँ से हमें इसकी तामीर व मरम्मत के लिए फंड दे दें। तो हमने चूँकि फंड्स उसकी सिर्फ हमारे मिनिस्ट्री के जो होते हैं वो तज़ीन व आराइश के लिए जो बने हुए अक़लियतों की इबादती मराकज़ है उनके तज़ीन व आराइश के लिए, मेंटेनेंस के लिए, रिपेयरिंग के लिए बहुत महदूद फंड्स होते हैं। दोस्तों, जैसे हमने कहा कि हमारे पास कोई इस तरह फंड्स नहीं होंगे जिस पे आप एक नया मंदिर बना सके, और नए इबादतगाह बनाने का उसमें कोई प्रोविज़न भी नहीं है। तो फिर हमने उनकी जो एप्लीकेशन है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को भेजी, और वहाँ से फ़िलहाल उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है, और हमारा उनको मशवरा है कि इस पे इस्लामी नज़रियाती कौंसिल से पूछा जाए, और वो एक आला फ़िक़ही और दीनी और इस्लामी इदारा है, वो इस पर बेहतर राय दे सकती है। अच्छा नूरुल हक कादरी साहब, कहा जा रहा है कि पहले मरहले के लिए वज़ीर आज़म साहब ने 10 करोड़ रुपए देने का ऐलान किया, इसके लिए सर कोई सिर्फ एप्लीकेशन उनका गया है, कोई हाँ नहीं। मेरे ख्याल में इस वक्त जो फाइनेंशियल इस मुल्क की पोजीशन है और प्राइम मिनिस्टर हाउस में कोई इस तरह के फंड्स अवेलेबल नहीं है, मेरे ख्याल में बड़ा मुश्किल होगा। लेकिन अगर वो देना चाहे तो फिर ये कि पहले इस्लामी नज़रियाती कौंसिल चूँकि एक चीज़ है जिस पे उलमाए किराम की मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र की मुख्तलिफ उलमा की अलग एक राय है, सोच है, तो उस पर जो हतमी ओपिनियन होगा और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल होगा। अगर वो क्योंकि हम यहाँ पे ज़ाहिर है लोगों की दीनी जज्बात का और जो कि मुसलमानों का इस पर रद्द अमल होगा उसका भी एहतराम करेंगे, और साथ साथ अक़लियतों की मजहबी आज़ादियाँ जो जिसकी आइन हिफाजत देती है, जिसको इस्लाम भी दर्ज देता है, उसका भी हम ख्याल रखेंगे। नूरुल हक कादरी साहब, जिस तरह से आपने सर बात की, तो यानी कि अगर वज़ीर आज़म साहब कोई ऐसा चाहते भी हैं तो उसके लिए पहले इस्लामी नज़रियाती काउंसिल से राय लेनी पड़ेगी और उसके बाद इस तरह के किसी फंड का इजरा होगा। हमने उनको मशवरा दिया है कि एक चीज़ है जो कंट्रोवर्शियल हो गया और उलमाए किराम की जय्यद उलमा की इसमें मुख्तलिफ किस्म की राय और सोच और फिक्र आ गया है, तो उसमें हमारे लिए इन द कॉन्स्टिट्यूशन आइन के अंदर हाईएस्ट फोरम जो है
اسلام کے بارے میں یا اسلامی فکر اور سوچ کے بارے میں کوئی حتمی رائے دینے کے لیے جو فورم ہے اسلامی نظریاتی کونسل ہے، پھر ان سے رائے طلب کی جائے۔ اچھا سر، یہ معاملہ کابینہ میں ڈسکس ہوا تھا؟ نہیں، کابینہ میں یہ نہیں، یہ ہماری ان کی طرف سے اقلیتی اراکین کی طرف سے ایک اپلیکیشن آیا ہماری منسٹری میں، ہم نے معذرت کر دی کہ ہمارے پاس کوئی ایسا فنڈ موجود نہیں ہے، ہم نے پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کو بھیج دیا اور وہاں پہ اقلیتی اراکین اسمبلی پرائم منسٹر سے بھی ملے۔ پرائم منسٹر کو ہم نے کہا کہ اگر اس پہ ایک سوچ اور فکر ہے بعض علماء کا کہ شاید یہ اسلامی نقطۂ نظر سے صحیح نہیں ہے، تو پھر اگر ایسا ہے تو اسلامی نظریاتی کونسل سے بھی اس رائے پوچھی جائے، اور اس حوالے سے جو ہمارا آئین اور شریعہ جس حد تک اجازت دیتی ہے اقلیتوں کو عبادت گاہوں کا، مذہبی آزادیوں کا، اس کا بھی احترام کیا جائے، اور جو مسلمانوں کے جذبات ہے اس کا بھی احترام کیا۔ نور الحق قاضی صاحب، آخر میں جو میں نے آپ سے آغاز میں سوال کیا تھا، کیونکہ آپ سارا بیک گراؤنڈر بتا رہے تھے تو آپ شاید میرے سوال کا جواب نہیں دیا آپ نے، سر آپ کی اپنی ذاتی رائے میں نے پوچھا تھا۔ میری ذاتی رائے مذہبی آزادیوں کے حوالے سے، اگر ظاہر پاکستان کے لیے اگر فنڈز کوئی ان کے پاس ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کے پاس ابھی اس وقت مندر کے لیے یا کسی اور عبادت گاہ کے لیے اتنے وافر وسائل دستیاب ہے کہ دے سکے۔ اس کے بعد تو پھر اور مطلب ہے کہ باقی مذاہب کی طرف سے بھی ڈیمانڈز آئیں گے اور مطالبات ہوں گے، تو اگر ان کے فنڈز وغیرہ اجازت دے سکتے پھر تو ایک بات ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ اس حالات میں پاکستان متحمل ہے اس بات کا۔ بالکل ٹھیک ہے، نور الحق قادری صاحب بہت بہت شکریہ۔ دیکھیں، الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول النبی الکریم۔ دیکھیں، سب سے پہلے جو اسلام کی بنیاد ہے نا، تو جتنے بھی انبیاء کرام آئے وہ دین فطرت کے مالک، اور اسلام جو ہے فطری دین ہے، تو ہمارے دین میں بت فروش، بت تراش اور بت پوج، یہ تینوں چیزیں ایکسیپٹ نہیں کی گئی۔ تو پہلا تو ہمارا سوال یہ ہے کہ یہ حکومت نے اعلان کیا ہے کہ ہم یہ مندر کا افتتاح کرنے جا رہے ہیں، اس کو بنانے جا رہے ہیں، پہلے وہ اپنے نعرے کی طرف دیکھ لیں جو انہوں نے سلوگن دیا تھا، ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے، اور ان کا نعرہ تھا سب سے پہلے کہ ہم مدینے کی ریاست بنانے جا رہے ہیں۔ تو کیا مدینے کی ریاست میں آج تک کوئی مندر دکھا سکتے ہیں؟ کوئی تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان، سورۃ مائدہ میں اللہ نے فرمایا کہ تم نیکی کے کاموں میں تعاون کرو، برائی کے کام میں آپ نے تعاون نہیں کرنا۔ جہاں تک مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں انٹرنیشنل قانون کے مطابق جو جتنے بھی غیر مسلموں کی عبادت گاہیں ہیں، پاکستان کے آئین کے مطابق بھی اور غیر مسلم جتنے انٹرنیشنل قانون ہے اس کے مطابق ہم اس کی عبادت کی حفاظت کرتے ہیں۔ پاکستانی ریاست ان کو حقوق دیتی ہے کہ ان کی جو عبادات ہیں، جہاں معبد خانے ہیں، ان کو وہ مرمت بھی کرتے ہیں۔ وہاں تک تو اسلام اجازت دیتا ہے کہ گرجوں کی، مندروں کی، گردواروں کی آپ حفاظت کریں کہ اس کو کوئی نقصان نہ پہنچائے، بشرط کہ وہاں کے باسی جو اقلیتی ہیں وہ پاکستان کے آئین کو چیلنج نہ کریں، پاکستان کے آئین کو ایکسیپٹ کریں۔ تو یہاں اسلام یہ کہتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بت پرستی کو ختم کیا ہے۔ تو یہ نعرہ یہ تھا کہ پاکستان جو ہے اس کے اقتدار اعلیٰ کا مالک اللہ کی ذات ہے۔ تو آپ آئین پڑھ کے دیکھ لیں کہ اللہ کے نام پہ یہ ملک جو مرز وجود پہ آیا، اس کے اقتدار اعلیٰ کا مالک اللہ ہے، تو پھر یہاں اس کا شریک کیسے ہم کھڑا کر سکتے ہیں؟ اور کیسے پاکستانی عوام کا پاک پیسہ جو ہمارے ٹیکس کا پیسہ ہے ہم بت پرستی پہ خرچ ہونے دیں؟ یہ بالکل اسلام کے بھی خلاف ہے۔ اور دو قومی نظریہ جو ہے، ہمارا پاکستان یہ چیزیں بنانے کے لیے نہیں بنایا تھا، یہاں تو ایک اللہ کی پوجا کے لیے ملک کھڑا کیا گیا تھا۔ ہندوازم الگ چیز ہے، مسلم الگ ہے، یہ دو قومیں ہیں۔ تو دو قومی نظریہ ہی پڑھ لے تو وہ بھی بات واضح کر دے گا کہ بت پرستی کسی طریقے پہ بھی ہمیں منظور نہیں ہے۔ جو ان کے پہلے معبد خانے ادھر موجود ہیں، مندر موجود ہیں، وہ اس میں اپنی عبادت کریں۔ تو اسلام آباد میں تو الیکشن کمیشن کی مردم شماری کے مطابق بھی جو انہوں نے اعداد و شمار دیے وہ بھی دیکھ لیں کہ کتنے کو ہندو وہاں آباد ہیں۔ اور جو کیپٹل پاکستان میں بنایا ہی اس لیے گیا جس کا نام ہی اسلام آباد ہے، وہاں فیصل مسجد کی میناروں سے اللہ کی توحید کے نغمے گونجتے ہیں، اور وہاں
یہ سوچی سمجھی سازش کے تحت یہ اسلام آباد میں جو مندر بنانے جا رہے ہیں، اور اس کے لیے انڈیا نے ایک ترانہ بھی بھیج دیا ہے، سوشل میڈیا پہ وہ گونج رہا ہے کہ یہ مودی کے راج میں اسلام آباد میں مندر بنے گا، تو ہم اس کی قطن جو ہے محفوظ بھی نہیں کریں گے۔ جی میں ایک چیز عرض کر دوں کہ کرتارپور ہے، جس طرح دیگر جگہ ہیں جو جس کو ہم ریلیجس ٹورزم بھی کہتے ہیں، تو اس سے بھی کمائی ہوتی ہے ممالک کو، پاکستان کو بہت زیادہ اس سے، جب یہ سکھ یاتری آتے ہیں پاکستان، تو کیا اس پیسے کا استعمال کیا جا سکتا ہے اس طرح کی تعمیر کے لیے؟ دیکھیں قرآن مجید میں یہ کہا گیا ہے تعاونوا، نیکی کے کاموں میں آپ نے تعاون کرنا ہے۔ تو جب ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، تو جو اس کے ساتھ شریک کھڑا کرے گا تو آپ کیا اس کا تعاون قبول کر لیں گے؟ کیا ایک توحید کے نام پہ جو مملکت بنی ہے جس کے اقتدار اعلیٰ کا مالک اللہ ہے، تو اس کے ہوتے ہوئے آپ اس میں وہ پیسہ دیکھیں بھی آئے گا کہ جو غیر اللہ کے نام پہ بت پرستی تو سیدھا سیدھا شرک ہے، تو اس سے جتنا بھی معاوضہ ان کو ملے گا ٹورزم کے طور پہ، تو کیا آپ برداشت کریں گے کہ ایک اسلامی علامہ صاحب اسلام شراب کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ علامہ صاحب یہ بتائیں اسلام شراب کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ پہلے ایک بات یہ نوٹ کر لیں، تھوڑا سا ایک سوال ہے میرا بڑا، اسلامک ریپبلک آف پاکستان میں ہم تو شراب کی کمائی خزانے میں جمع کرتے ہیں، جس خزانے کے اندر شراب کی کمائی شامل ہو تو یہ اسلامی ریاست کس طرح اس کو کہہ سکتے ہیں آپ شراب بیچتے ہیں سرکاری طور پر، کیا نہیں بکتی پاکستان کے اندر؟ سرکاری حکومت بیچتی ہے شراب کی، پرمٹ دیے ہوئے ہیں، لائسنس دیے ہوئے ہیں، تو یہ کیا اسلامک ریپبلک آف پاکستان ریاست مدینہ میں شراب فروخت ہوتی ہے؟ یہ پہلے تو ہوتی رہی، آپ عمران خان صاحب کو اس کا نوٹس نہیں لینا چاہیے؟ تو اب تو میں یہ بھی کہنے لگا ہوں کہ آپ نے بول دیا، میں لفظ اس کی وضاحت کر دوں کہ اگر نون لیگ نے مندر کی اجازت دی تھی تو خان صاحب کا تو نعرہ یہ ہے کہ میں ان سب کی پالیسیاں ختم کر کے مدینے کی ریاست بناؤں گا، تو یہ ان کے نام پہ تھوپ دیں کہ میں نے ان کا یہ منصوبہ ختم کر دیا ہے، اور یہ جو عوام میں انتشار پھیل رہا ہے، سوشل میڈیا پہ ڈسکس ہو رہا ہے، خدا کے لیے ایک جملہ ادھر بھی بول دیں، جیسے یہ کہتے ہیں کہ میں لاک ڈاؤن کے لیے حق میں نہیں تھا، تو خدا کے لیے ایک جملہ اس کے لیے بھی بول دیں کہ نون لیگ حق میں تھی، میں حق میں نہیں ہوں۔